जी राणा साहब, जी फैयाज साहब, आप यहाँ पर जो कहानी सुना रहे हैं, पहले जब हम बैठे थे इस हाल के बाहर बैठे थे तो वहाँ पर तो आप कुछ और कहानी सुना रहे थे पीटीआई छोड़ने की। आप तो कह रहे थे कि पुलिस ने आप पर तशद्दुद किया और इस वजह से आप तो पीटीआई छोड़ने पर मजबूर हैं, लेकिन यहाँ पर आप भारत की मोहब्बत और पाकिस्तान की मोहब्बत की कहानी सुना रहे हैं। हाँ जी, जितने दोस्त बैठे हैं जी, आप बताएं मैंने बात कौन सी ऐसी आपकी कहानी कैमरे के सामने कुछ और क्यों होती है, कैमरे के बगैर कुछ और क्यों होती है? आपने सवाल पूछा, आपने एक सुराग रसा सहाफ़ी की तरह कोशिश की कि थोड़ी सी पैनिक क्रिएट की जाए, और सारे बैठे हुए हैं, उनमें से कोई बताया कि मैंने कोई ऐसी बात की हो। मैंने ये बार बार जो मुझे खरीदते थे, मैंने कहा अंदर जाके सारी स्टोरी सुना। आपकी जरूरत है, आप इससे जो पुराने लोगों की जरूरत है, आप इस वक्त को छोड़ रहे हैं। सवाल ये है कि इमरान खान को सबसे ज्यादा नुकसान जो है पार्टी का किसने पहुंचाया? इमरान खान साहब को सबसे ज़्यादा नुकसान फवाद चौधरी, शहबाज गिल, शेरी मज़ारी, आलिया हमज़ा, मुसर्रत जमशेद और जनाब अली अमीन गंडापुर, मुराद सईद, ये सारे वो लोग हैं। क्यों? इनको खान ने अपने सीने के साथ लगाया हुआ था। जब खान ने सीने के साथ लगाया हुआ था तो इनका फ़र्ज़ बनता था कि इनको एडवाइस दें अच्छी। हमें तो एक साल में 5 मिनट की मुलाकात मिली, एक साल में, और जूम मीटिंग के अंदर एक मिनट सुन लो, सुन एक 5 मिनट की मुलाकात, और बाकी इनको हर रोज़ 5-5, 10-10 घंटे मिलते थे। मुझे अगर इमरान खान साहब इतना टाइम देते तो खान साहब को अच्छी तरह पता है फयाज चौहान हमेशा वो बात कहता है जो उनको सुननी चाहिए, ये वो नहीं कहता जो। अच्छा चौधरी साहब, जिस तरह आपने कहा कि इमरान खान जो है वो पीटीआई की जानब से छोटे भाई जवाब देंगे, सब टेंशन नहीं, आज आपने जो बात किसी का सवाल रहेगा नहीं, देंगे जवाब। आज आपने जो बात आपकी पार्टी के अंदर आपकी एक प्रिविलेज की एप्लीकेशन थी, आपके साथ कुछ ज्यादतियां भी की, तो बहुत सारे लोगों ने पार्टी छोड़ी है, लेकिन उन्होंने बहुत ज्यादा डिटेल में नहीं किया। उन्होंने कहा जी आप जमात से जा रहे हैं, आप इतने जज्बाती हो, आपने जमात इस्लामी भी बहुत जज्बाती अंदाज में छोड़ी थी, अब भी आप जा रहे हैं, तो सियासत में तो दरवाजा बंद करके नहीं। मैंने अल्लाह पाक के करम से कोई इमरान खान साहब की ज़ात के ऊपर, उनकी लाइफ के ऊपर, उनकी पर्सनल लाइफ के ऊपर मैंने कोई ऐसी चीज़ नहीं कही। अच्छा, मैंने तो पॉलिटिकल बातें रखी जी। अच्छा चौहान साहब, एक सवाल करना चाह रहा हूँ, जिन 500 लोगों के साथ आप तहरीक-ए-इंसाफ ज्वाइन कर रहे थे, क्या आपने उनको एतमाद में लिया पार्टी छोड़ते वक्त? क्योंकि अब जो हल्के की सियासत है वो तो आपने कहा सियासत भी छोड़ रहा है। और दूसरा क्वेश्चन ये है, तहरीक-ए-इंसाफ के ऊपर जो मुश्किल वक्त आया, अब बुनियादी तौर पे आपने तो कहा इमरान खान को किसने नुकसान पहुंचाया, तो तहरीक-ए-इंसाफ पे इतना मुश्किल वक्त आया क्यों बुनियादी तौर पे आपकी नज़र में? तो मैं बता देता हूँ, बुनियादी तौर पे इमरान खान से ये अभी आज तक ये पहली आखिरी प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं है जी बताइए ना, कोई आखिरी मीडिया टॉक है। एक मिनट सुन लो, तसल्ली रखो यार, हौसले ना, कहते रात 12 बजे तक इतनी बैठा रहा, ठीक है ना, कोई इशू नहीं है। अच्छा 2 सवाल है, फिर आप तय कर लें 2 सवाल काफी है। बात जवाब देने एक जवाब दे लेंगे, आप सब सवाल कीजिएगा, बेफिक्र हो। देखें, मैंने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि खान साहब ने जब फ़ौज को हदफ़े तनकीद बनाकर रियासत से टकराने की पॉलिसी बनाई, लोगों की ज़हनी आबियारी करना शुरू की, जो मैंने आपको बता दिया, मैं आई विटनेस हूँ। महीने के अंदर 10 अगर या 8 जूम मीटिंग्स होती थी, हम उसमें बैठे होते थे, सुनते थे, देखते थे। ये जो ट्रैक इख्तियार किया और जिन लोगों ने ट्रैक पे चढ़ाया वो भी मैंने आपको बता दिया, तो वो जिम्मेदार है। एक मिनट बात बोल रहे, सबके जवाब आप देखे जाएंगे, शाकर आप करो। आपने 3 नाम दिया, असद उमर, शाउल कुरैशी और चौधरी परवेज भाई, क्या आप सब मिलके को पीटीआई के अंदर नई जमात बनाने लगे? पीटीआई नहीं, देखो हमने ज़ाया नहीं करने देना उस फिक्र को और सोच को कि जो हम इस पीडीएम हुकूमत के ख़िलाफ़ जद्दोजहद कर रहे हैं, स्ट्रगल कर रहे हैं, उस स्ट्रगल को हमने अब जनाब 9 मई के बाद तो बड़े अजीब-ओ-गरीब हालात हैं, और इस वक्त हज़ारों ख़ानदान तबाह हुए हैं, हज़ारों ख़ानदान, आपकी सोच से बाहर है कि इस वक्त जो ख़ानदान तबाह हुए हैं। औरतें, मैं एक शबाना फ़याज़ खातून है, इंतहाई रिस्पेक्टेबल, वो बेचारी जज्बात पे आ गई, लोगों के जहन बने हुए थे, वो GH2 जाके वहाँ पे बेवकूफ़ खातून, क्या उसको समझ
کہ یار تو 75 سال کی عمر میں گھر تباہ ہوا ہوا لوگوں کے نعروں کی جناب آڑ میں لوگ چلے گئے. آپ مجھے ایک چیز بتائیں نا, آپ سارے یہاں پر بیٹھے ہیں, کرنل شیر خان کا جناب مجسمہ توڑنا, کیا آپ کا دل نہیں دکھے گا؟ وہ ایم ایم عالم کہ جو میں نے ساری زندگی اپنی تقریروں میں ایم ایم عالم کو موضوع بنا کر اسٹوڈنٹ پالیٹکس, یوتھ پالیٹکس کے اندر نوجوانوں کے دلوں کو گرماتا تھا, اس کا وہ طیارہ کہ جو انڈیا کی غلیظ فوج جو ہے اور فضائیہ وہ نہیں تباہ کر سکی, اس کو ہم نے تباہ کر دیا. ٹھیک ہے نا, یہ وہ ساری چیزیں ہیں جس کے اوپر چودھری صاحب جس طرح آپ نے کہا کہ عمران خان صاحب کی ڈائریکٹ ہدایات پر مختلف پی ٹی آئی لیڈرز نے احتجاج کیا, تنصیبات پر حملہ کیا, افراتفری پیدا کرنے کی کوشش کی, کیا آپ سمجھتے ہیں کہ عمران خان ملک دشمن ہے؟ یار نہیں, دیکھو وہ بات ملک دشمن کی نہیں ہے. عمران خان صاحب کے اوپر حکومت سے اترنے کے بعد نفرت, انتقام اور غصے کی سیاست جو ہے وہ غالب آ گئی. بس ایک منٹ یہ بتائیے گا جو آپ واسف القوم اور بات کر رہے ہیں عمر کی, کیا حسین صداقت عباسی, واسف القوم اور عمر یہ تینوں لے کے گئے کراؤڈ جی ایس ٹی گیٹ پر اور انہوں نے وہاں پر لوگوں کو وہاں سے غائب ہو گئے, آپ تصدیق کرتے ہیں کہ ان کو ڈائریکٹ انسٹرکشن سے ان کو ڈائریکٹ انسٹرکشن ہوتی تھی کیونکہ ہمیں وہ انسٹرکشن نہیں مل سکتی تھی, ان کو پتا تھا کہ یار یہ وہ نہیں ہے. ہاں جی, آپ یہ بتائیے گا کہ آپ نے ایک تو تحریک انصاف کو چھوڑا ہے, ساتھ ایسے نظر آ رہا ہے جیسے عمران خان کے خلاف وعدہ گواہ جو ہے وہ آپ بن رہے ہیں تاکہ ان کے خلاف آرمی اور سال تو منو پوچھا نہیں انہیں, میں کہڑا وعدہ گواہ پڑھنا ہے یار, چھوڑ دے. یہ جتنے آپ نے دیکھو ایک بات ذہن میں رکھ لو, خان صاحب میرے لیے قابل احترام ہے, مجھے دکھ یہ ہے کہ خاکسار تحریک بنا دی انہوں نے پی ٹی آئی کو. جیسا خاکسار تحریک ناکام ہوئی, پی ٹی آئی بھی جو ہے وہ خاکسار تحریک کا جو ہے نا, میں ابھی اندر کو 28-29 کتابیں پڑھ کے آ رہا ہوں 8 دنوں میں. ٹھیک ہے جی, اس میں بھی خاکسار تحریک کو بھی بڑا ہم نے مطالعہ کیا. کوئی کسی قسم کا نہ وعدہ معاف گواہ بننے کی ضرورت ہے, اپنی سیاست کرنی ہے اور ملک کی محبت میں کرنی ہے, اور جن کے خلاف کرنی ہے ان کے حوالے سے بھی میں نے بتا دیا کہ جو جد و جہد کر رہا ہوں پچھلے 44 سال سے جن لوگوں کے خلاف, انشاءاللہ ایز اٹ از ان کے خلاف جاری رہے. یہ بلا شبہ ہر ایک بندے کا اپنا حق ہے کہ وہ سیاست میں جہاں بھی وہ چاہے وہ پارٹی چھوڑے, کسی پارٹی کو جوائن کرے. پہلے بھی آپ نے جماعت اسلامی چھوڑ کے آئے, لیکن ایک چیز بتا دیں, اب 2-3 دن سے ہم یہ دیکھ رہے ہیں جیل سے نکلتے ہی ڈائریکٹ آ کے پریس کانفرنس کرتے ہیں. کیا 1-2 دن کا موقع بھی نہیں دیتے وہ آپ لوگوں کو کہ بھئی آپ سوری بچاری کرو؟ اچھا میں سچی بات بتاؤں کہ جی تو یہ چاہتا تھا کہ 15 تاریخ کو میں نے اندر سوچا کہ مجھے گرفتاری دینے کے بجائے جب وہ 14 کی زوم میٹنگ کے اندر جو 2 چیزیں میں نے سنی تو مجھے اگلے دن ہی پریس کانفرنس کر دینی چاہیے تھی, لیکن میں پھر بھی شرم و حیا کے اندر مارے گئے کہ چلو. ہاں جی چوئی سر, ایک منٹ صاحب, ایک منٹ یار ابھی سن لو یار, ایک منٹ سن لو میں بتاتا ہوں. اچھا سن لیں. اچھا یہ انہوں نے سوال پوچھ لیا, چلے میں جواب دوں. بھائی جان ابھی حالات کے مطابق ساری چیزیں طے کریں گے. حالات آپ کے سامنے اگلے 1-2-3 مہینوں میں سارے کی ساری پکچر کلیئر ہو جائے گی اور اس کے مطابق پھر اگلا فیصلہ کریں گے. ٹھیک ہے جی, تھینک یو ویری مچ.